बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है न्यूज़ सेशन और मैं हूँ इस प्रोग्राम की मेज़बान सिद्रा मुनीर। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात करते हैं जी पाकिस्तान की सियासत के हवाले से। हम लोग इंटरनेशनली अगर हम सिफारतकारी की बात करते हैं तो मुसलसल पाकिस्तान जो है वो तरक्की कर रहा है, लेकिन अगर अंदरूनी मामलात की बात करते हैं तो आज भी इंतशार है, सियासी अदम इस्तेहकाम है। अपोजिशन कुछ कहती है, हुकूमत कुछ कहती है, यानी आपस में मिल बैठने को, एक दूसरे का चेहरा देखने को भी रजामंद नहीं है। तो ऐसे में किस तरह से मुल्क तरक्की कर सकता है? हाँ, हम गवर्नमेंट की जानिब से तरक्की के दावे तो किए जा रहे हैं, लेकिन हर ख़ास आवाम को पता है कि जब तक सियासी अदम इस्तेहकाम रहेगा मुल्क की मईशत तरक्की नहीं कर सकेगी। इसी हवाले से एक नेशनल डायलॉग कमेटी का एक अहम इजलास हुआ है लाहौर में, जिसमें सियासतदान मौजूद थे, सहाफ़ी मौजूद थे, समाजी रहनुमा मौजूद थे और एक बहस हो रही थी कि क्या मुज़ाकरात के अलावा भी कोई हल हो सकता है इस वक्त, क्योंकि आपको पता है कि बानी पीटीआई इस वक्त जेल में है, वो लोग नाराज़ हैं, गुस्से में हैं। दूसरी जानिब हुकूमत है, कई बार उनकी जानिब से राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से भी कहा गया, फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की जानिब से भी कहा गया कि मुज़ाकरात होने चाहिए, हम बैठने के लिए तैयार हैं, लेकिन मामला किसी तरफ आज तक लगा नहीं है। क्या हल है? और ख़ास तौर पर अगर हम बात करते हैं तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा हैं जो कि नेशनल डायलॉग में मौजूद थे, महमूद मौलवी साहब, उन्होंने तकरीर की और उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है। उन्होंने ये कहा है कि हुकूमत बदल जाएगी अगर किसी को ऐसा लगता है मुज़ाकरात के बाद तो ऐसा कुछ नहीं होगा। हाँ, टेबल टॉक हो जाएगी, चीज़ें ठीक हो जाएंगी, सेटल डाउन हो जाएंगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होने वाला कि एकदम से नए इंतखाबात हो सकते हैं या फिर गवर्नमेंट को घर भेजा जा सकता है, ऐसा कुछ नहीं होगा। इस सारे मामले पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जी फयाजुल हसन चौहान साहब है, सीनियर सियासतदान हैं। आप सर, आपको खुश आमदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपका वक्त का। सबसे पहले तो सर आपको वेलकम बैक। ये बताइए कि इतना अरसा कहाँ पर थे आप और क्या मसरूफियत थी आपकी? देखिए, मैं तो रेगुलर जनाब सोशल मीडिया के ऊपर भी और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, क्योंकि मैंने पिछले 8 साल से अपना एक असूल बनाया है कि मैं सोलो प्रोग्राम करता हूँ, क्योंकि तो बिल्कुल राजभोज के जनाब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से बैठे हुए हैं। जो पीक दौर था 2010 से लेके 2020 तक, वो हमने एंजॉय भी कर लिया और हमने जनाब उसको एक्सरसाइज भी कर लिया। 2019 से मैंने ये तय किया था कि मैं सोलो प्रोग्राम करता हूँ। तो सोलो जिसने प्रोग्राम करना होता है, महीने में 2-4 प्रोग्राम कर लेते हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे। बाकी सोशल मीडिया पे अल्लाह पाक का करम है, हर वक्त हर जगह पे मौजूद है। तो व्लॉग्स भी है। चौहान साहब, ये सोलो प्रोग्राम, सोलो फ्लाइट क्यों लेना चाहते हैं आप? मतलब ये तो एक जो है, देखो सिद्रा, मैं 25 साल से एक मीडिया पर्सन हूँ, वजीर रहा हूँ, और 25 साल से मैं मरकजी सतह पे पार्टीज की जनाब इतलात की जिम्मेदारियां सर अंजाम देता रहा हूँ। जब पाकिस्तान में जिस दिन आया था तो पहला शो मैंने जियो में 8 बजे की स्लॉट में जनाब 2002 में किया था। उस वक्त चैनल्स पे ये शो कर रहे हैं। मेरी पॉइंट ऑफ व्यू से 32 मिनट का प्रोग्राम, 32 मिनट के प्रोग्राम में 3 पार्टिसिपेंट, चौथा आपका एंकर, सही 4 बंदे, इन चारों को आप 32 पे डिवाइड करें 4 को, तो 8 मिनट। 8 मिनट आपको यकमुश्त नहीं मिलते, एक दफा नहीं मिलते, वो आपको 3 चंक्स में मिलते हैं। सही 8 को आप 3 पे डिवाइड करें तो 2.25 मिनट। 2.25 मिनट में आपको 3 बंदों ने टोकना भी है, रोकना भी है और आपसे भी है, झगड़ना भी है। आप मुझे बताओ, इसमें गंजी नहाएगी क्या और नचोड़ेगी क्या? ठीक है, इसका मतलब है कि आपको प्रॉपर प्लेइंग फील्ड चाहिए। आप चाहते हैं कि भाई मैं अपना पूरा इनिंग्स लेकर फिर बात मुदल्लल तरीके से पब्लिक के सामने, आवाम के सामने, किसी भी मौके पे, सही किसी भी, मैं वो रखना पसंद करता हूँ। मैं अपनी चेहरा और अपनी बूथी जनाब हर 7 बजे या 8 बजे या 10 बजे की स्लॉट पे वो बैठा के, और एंकर की और टीवी चैनल की एस्टेब्लिशमेंट की जनाब वेस्टर्न इंटरेस्ट को पूरा करने के लिए लड़ाई झगड़े, एक था तितर एक बटेर, लड़ने में थे दोनों शेर, लड़ते लड़ते हुए गुम, एक की चूंच एक की दुम, वो वाला माहौल अब हमने वो देख लिया, हमने इंजॉय कर ली। अब जो नए लोग आए हुए हैं वो ग्रुप में बैठ के लड़े, एक दूसरे के दस्तों गिरबान हो। हम भाईजान आग थक गए हैं। जिसने अकेला प्रोग्राम करना है, 5 मिनट का लेना है, 10 मिनट का लेना है या 32 मिनट का लेना है, वो प्रोग्राम कर ले। अल्लाह खैर सल्ला। चले चौहान साहब, टॉपिक की तरफ सर आते हैं। एक तो सबसे पहले मुझे ये बताइए कि इस वक्त आप मुल्क की हालात क्या देख रहे हैं? स्टेबिलिटी की तरफ हम जा रहे हैं, सियासी अदम इस्तेहकाम पिछले बहुत अरसे से हमने देखा है, क्या वाकई कहीं पर संजीदगी नज़र आ रही है कि अब इस अदम इस्तेहकाम को इस्तेहकाम में बदलना है?
دیکھیں سدرا، آپ نے اپنے انٹرو کے اندر یہ چیزیں رکھی، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. دنیا کے ہر ملک کے اندر بی ریئلسٹک، انڈیا چلے جائیں، افغانستان چلے جائیں، بنگلہ دیش چلے جائیں، امریکہ چلے جائیں، یورپ چلے جائیں، برطانیہ چلے جائیں، وہاں پہ بھی پچھلے 10 سالوں میں چھٹی حکومت چینج ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، یہ اپوزیشن کا اور حکومت کا یہ والا معاشرہ جو ہے نا وہ اسی طرح جاری رہتا ہے. جہاں تک بات ہے عدم استحکام کی، ایک بات اپنے ذہن میں بٹھا لو کہ اس وقت پاکستان کو چاروں طرف سے نہیں، ہر طرف سے ملک دشمن طاقتوں نے گھیرا ہوا ہے. اور عالم یہ ہے کہ ہماری انڈین را اور اسرائیلی موساد، یہ دو ایسی ملک اور دو ایسی ایجنسیاں ہیں جو کھلم کھلا اپنی فلم انڈسٹری کے ذریعے سے پوری دنیا کو بتا رہی ہیں کہ ہم پاکستان توڑنا چاہتے ہیں. صحیح. ہم پاکستان سے بلوچستان علیحدہ کرنا چاہتے ہیں، ہم پاکستان سے جناب کے پی کے علیحدہ کرنا چاہتے ہیں، ہم پاکستان سے ٹوٹے ٹوٹے کرنا چاہتے ہیں. دورندر مووی، دورندر 2 مووی، برڈ آف بلڈ ویب سیریز، اس طرح کی ان کی 7500 قسم کی موویز موجود ہیں جس میں اوپنلی یہ بلیو کرتے ہیں کہ ہم پاکستان توڑ رہے ہیں، ہم بی ایل اے کی سپورٹ کر رہے ہیں، ہم ٹی ٹی پی کی سپورٹ کر رہے ہیں. تو ایسے حالات میں پاکستان کے خلاف جو سازش ہو رہی ہے وہ پاکستان کی 25 کروڑ عوام کو سمجھ آ رہی ہے. پھر دوسری چیز، ان ساری چیزوں کے باوجود پاکستان تو آگے کی طرف جا رہا ہے. آپ مجھے یہ بتاؤ 2025 مئی سے لے کے اب تک پوری دنیا میں انٹرنیشنل لیول پہ اگر کسی ملک، کسی قوم، کسی معاشرے کی عزت، وقار، اہمیت اور مرتبت میں اضافہ ہوا ہے تو وہ کون سا ملک ہے؟ پاکستان ہے. پھر آپ مجھے بتاؤ پچھلے 4 مہینوں سے پوری دنیا کے اندر سفارتکاری کا مرکز کون سا ملک ہے؟ پاکستان ہے. پوری دنیا کے اندر جو آپ کی سپر پاور دنیا کی اس وقت امریکہ کہلائی جاتی ہے، مانی جاتی ہے، پہچانی جاتی ہے، گردانی جاتی ہے، اس کا پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ صبح اٹھتا ہے تو ناشتہ کرنے سے پہلے پاکستان زندہ باد، ڈونلڈ جناب زندہ باد، شہباز شریف زندہ باد کے نعرے لگاتا ہے. پھر جب اس کے سامنے لنچ پیش کیا جاتا ہے تو وہ پہلی برکی لینے کے بعد کہتا ہے نہیں، پہلے پاکستان زندہ باد، فیلڈ مارشل زندہ باد، شہباز شریف زندہ باد. پھر وہ رات سونے سے پہلے بھی یہی والی غزل پڑھتا ہے. آپ بتاؤ کہ یہ ناکامی ہے کہ کامیابی ہے؟ چلو مجھے یہ بتاؤ. چوہان صاحب مجھے سر یہ بتائیے، آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ ہم جو ہے وہ آبویسلی پوری دنیا ہماری بات کر رہی ہے، خاص طور پر جب یہ ایران امریکہ کشیدگی شروع ہوئی ہے، ثالثی کا کردار شروع ہوا ہے، پاکستان کی تعریف ہو رہی ہے. اور پریزیڈنٹ ٹرمپ اب تو میرا خیال ہے کہ ہمیں نمبرز میں بھی یاد نہیں ہے کہ کتنی بار دوہرا چکے ہیں کہ ہم نے بھارت کو ہرایا، اور کتنی بار وہ فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم کا نام لے چکے ہیں. سر مجھے یہ بتائیے کہ اس وقت جو اندرونی اختلافات ہیں گھر کے اندر، ان کو سالو ہونا ضروری نہیں ہے؟ نہیں، اختلافات نہیں ہے، یہ رول آف لا، لیک آف رول آف لا ہے. رول آف لا کی کمی ہے، امپاورمنٹ آف لا کی کمی ہے. ٹھیک ہے نا جی. بات یہ ہے کہ جو قانون توڑے اس کو فوری طور پہ اس کے مطابق ڈیل کرو. نقدہ کوکا کی تحریک کو آپ نے 2022 کے اندر مس مینج کیا. چلو وہ مس مینج اس وجہ سے ہوئی کہ فیض حمید نیٹ ورک اور بانی تحریک انصاف نے اپنی پوری فیلڈنگ اداروں کے اندر، ایجنسیوں کے اندر، بیوروکریسی کے اندر، صحافت کے اندر وہ سیٹ کی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے ریاست کو مجبوریاں پیش آئی. لیکن اس کے بعد آپ دیکھیں اس وقت آزاد کشمیر کے حوالے سے جس موساد ایکشن کمیٹی، میں اس کو نام دیتا ہوں موساد ایکشن کمیٹی، جس موساد ایکشن کمیٹی نے اتنا وہاں پر غدر مچایا، اتنا فساد کیا، قتل و غارت گری کی، جناب معصوم کشمیریوں کے ذہن کو پراگندہ کرنے کی کوشش کی، ہمارے سیکورٹی فورسز کے اداروں کے اہلکاروں کو شہید کیا، ان کی لاشوں کا مسئلہ کیا. یہ سارا کچھ جو ہوا اس کے اوپر رول آف لا کیا بنتا ہے؟ رول آف لا بنتا ہے کہ فوری طور پہ ایف آئی آرز کاٹ کے، ان کو فوری طور پہ گرفتار کر کے، ان کے اوپر قانون کی ٹکٹکی پہ چڑھا کر ان کو نشان عبرت بنایا جائے. اور یہ رول آف لا کہاں کا روٹین ہے؟ امریکہ کے اندر 2020 کے اندر یہ ہوا، برطانیہ کے اندر پچھلے سے پچھلے سال ہوا، فرانس کے اندر 2021-22 کے اندر ہوا. آپ برطانیہ کی پچھلے سے پچھلے سال 2024 کے جو فسادات تھے، آپ کو یاد ہے کہ وہ فسادات 3 دن رہے. 3 دن بعد پھر کیا کیا ریاست نے؟ انہوں نے عدالتیں بٹھائی، انہوں نے سی سی ٹی وی کیمراز جناب آن کیے. جون سا بندہ نظر آیا، کوئی بوتل مارتے ہوئے، کوئی سیٹی مارتے ہوئے، کوئی
हुटिंग करते हुए, कोई पत्थर मारते हुए, उन्होंने वहां से उसका डेटा लिया, उस तस्वीर से कुत्ते लिए और जनाब पुलिस ली, उसके घर में तोड़कर उसके घर का दरवाजा अंदर गए, कोई बेडरूम में सोया हुआ था, कोई नींद बरहना था, कोई फुल बरहना था, कोई किस हालत में था, उनको खींच के उन कुत्तों के जरिए से दांतों से बाहर लाया गया, ला के सीधा अदालतें 24 घंटे खुली, रात पूरी खुली रही, उनको अदालत के सामने पेश किया जाता था। 2 घंटे, आधे घंटे से लेकर 2 घंटे की प्रोसिक्यूशन होती थी और सजा 6 महीने से लेकर 18 साल। ये है रूल ऑफ लॉ सिद्रा बीबी, ये हमारे मुल्क में नहीं है, हम यहां से मार खा रहे हैं। चौहान साहब, जिस ठीक हो तो बीएलए भी बंदे के पुत्र बनेगी, टीटीपी भी बंदे के पुत्र बनेंगे और ये राम मोसाद एक्शन कमेटी भी बंदे के पुत्र बनेंगे। चौहान साहब, मुझे सर ये बताइए कि ये जो रूल ऑफ लॉ की आप बात कर रहे हैं सर, इस पे किसने अमल दरामद करना है, किसने करना है, किस तरह से इस पे जो है वो मामलात को सेटल डाउन किया जा सकता है? क्योंकि इस वक्त जिससे भी बात कर ले वो कहते हैं जी मैं तो कसूरवार ही नहीं हूँ, ये तो सारे की सारी दूसरे की गलती है, कोई गलती भी मानने को तैयार नहीं है। नहीं, गलती मानने को तैयार की बात नहीं है। रूल ऑफ लॉ तो चलो रियासत ने करना है, रियासती इदारों ने करना है, लेकिन ਜਿਹੜੇ ਮਾਮੇ ਤਾਏ ਤੇ ਫੁੱਫੜ ਬਣ ਕੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਸਾਫੀ ਤੇ ਸਿਆਸਤਦਾਨ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ जनाब कोटा बॉर्डर पे, इनसे पूछो उसी साहब की बेवाएं जो गई हुई हैं वहां पर जनाब सुलह सफाई कराने इस अफगानी महमूद खान अचकजई की क़यादत में, इनसे पूछो तुम्हें जर्रा बराबर भी शर्म हया है? तुम जनाब उनकी तहरीक को हवा देने के लिए वो आजाद कश्मीर के ताजुर नुमा, वो चंद 25, 30, 40 लफंटर जिन्होंने पूरी कश्मीरी आवाम को, मासूम आवाम को, उनके जहनों को परगंदा किया, वो सारे भाग रहे हैं। अब आपकी ताक़ीर से आपको शायद ब्रेकिंग दे दूं, ये जो शौकत मीर है वो गिरफ्तार हो गया है मेरी इत्तला के मुताबिक आज के दिन ही। अब वो पाकिस्तान के बॉर्डर से मकबूजा कश्मीर जाने को जनाब उसने 5 अटेम्प्ट किए पिछले 15 दिनों में अपने हेड और अपने आकाओं के पास जाने की। और भाई इनसे पूछो तुम वहां पे पिछवाड़े हो जनाब, चरखा काटने के लिए जा रहे हो, तुम वहां क्या करने आ रहे हो? हाँ, तुम उनकी तहरीक को हवा देने के लिए? वो अफगानी महमूद खान अचकजई जो पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा नहीं लगाता, जो कहता है कि अफगानिस्तान केपीके के जितने शहरी हैं जब बाहर जाए तो जाके अफगानिस्तान का पासपोर्ट बना ले, वो ये सारे बेशर्मों का टोला वहां जाकर इस तरह की जो हरकतें हैं। फिर हमारे सहाफत के लोग बड़ी बरीक वारदातें, उनको फील्डिंग सेट की हुई है आलमी एस्टेब्लिशमेंट ने, राव और मोसाद ने। असल रोना ये है, दुनिया के किसी मुल्क के अंदर सिदरा ये नहीं होता, दुनिया के किसी मुल्क में, बरतानिया में कोई सहाफी बैठे ना, पिछले से पिछले साल के जो फसादात थे, कोई कर गया वहां पे कोई वीलॉग इस तरह का, अगलों ने चमड़ी उधेड़ के जनाब उस चमड़ी के जनाब जूते बना के लोगों को पहनाने हैं। दुनिया के किसी मुल्क में चले जाओ, रशिया में, चाइना में, बरतानिया में, अमेरिका में, मशरक़ वुस्ता में, अफ्रीका में, और मेरा एक डायलॉग है कि अमेरिका से लेके अफ्रीका और हिंद से लेके सिंध, किसी मुल्क में चले जाओ, वहां पर इस तरह की आपको टकटलियां नजर नहीं आएंगी जो हमारे मुल्क के अंदर है। सहाफत के नाम पे, सियासत के नाम पे जो उठता है व्लॉगर, जो उठता है पॉडकास्ट करने वाला, वो जी जुल्म हो गया कश्मीर के अंदर। चौहान साहब, इसका मतलब है कि सर इसका मतलब है कि गवर्नमेंट की जानिब से जो एक बिल के हवाले से आजकल भी बात हो रही है, पहले तो टेलीकम्युनिकेशन मुतनाज़ बिल और आजकल जिस बिहेवियर बिल की, हैबिचुअल जो मतलब बिल है 2026 उस पर बात हो रही है, इसका मतलब आप तो प्रॉपर हक में हैं कि सबको टाइट कर दें, सबको स्क्रू कर दें, कि किसी की हिम्मत ना हो कि भाई सर आज़ादी तो दें, क्यों ज़बानें बंद करना चाह रहे हैं? आप तो प्रॉपर हिमायत कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है। मैं इस बिल की तो बात ही नहीं कर रहा। हाँ। मैंने किया है कि जो पाकिस्तान में इंसर्जेंसी इंडियन रॉ और मोसाद की सरपरस्ती में लोग करते हैं, उनके हवाले तो हमदर्दी के मरोड़ उठते हैं ना, मैं उनकी बात कर रहा था। बाकी जहां तक ये है, पहली बात ये, मेरा इसके ऊपर बहुत ज्यादा नॉलेज नहीं है, मैंने क्या बात कर रहे हैं। तो सर वो लोग ऐवानों में मौजूद हैं या फिर आम लोग हैं, हमारे आसपास रह रहे हैं, एजेंसीज के लोग जो आप कह रहे हैं? पाकिस्तान के अंदर जिधर आप जो कहते हैं ना, पंजाबी का मुहावरा है, जड़ा कटोगे वही लाल है, ठीक है ना, सारे लाल है इधर, है ना। इधर डॉलर्स लगते हैं, डॉलर्स की ऐसी खूबसूरत, देखो मेरी सारी जिंदगी पॉलिटिक्स में गुजरी है, पिंडी इस्लामाबाद के अंदर, इस मरकज के अंदर जनाब। यहाँ पर आपको सच्ची बात बताऊं, पाकिस्तान के जितने बड़े शहर हैं, पेशावर, कोयटा, कराची, लाहौर, पिंडी, इस्लामाबाद,
جہاں پر غیر ملکی طاقتوں کی جناب ایجنٹس اور ایجنسیاں بیٹھی ہوئی ہیں, کوئی این جی اوز کے نام پر, کوئی کس چیز کے نام پر, کوئی انسانی حقوق کی تنظیم ہیومن رائٹ کمیشن. میں حیران ہوں ان الو کے پٹھوں پر کہ تمہیں یاد آ گیا ریاست پاکستان کے خلاف بیان دینا کہ بھائی جان ادویات اور کھانے پینے کی چیزیں کشمیر نہیں جا رہی ہیں. اور میں اب کیا الفاظ استعمال کروں, تمہیں وہ نظر نہیں آیا جو انہوں نے راولا کوٹ ہسپتال پہ حملہ کیا؟ تمہیں وہ نظر نہیں آیا جو سیکورٹی فورسز کے اہلکاروں کے پیٹ سے آنتے نکال کر جناب ان کو لٹکایا گیا؟ اس وقت ہیومن رائٹ کمیشن کو موت پڑ گئی تھی, غشی کے دورے پڑ گئے تھے, ان کو جناب پانگ پی کے سوئے ہوئے تھے یا کیا چیز پی کے وہ سوئے ہوئے تھے سارے. یہ ساری عالمی طاقتوں کی این جی اوز ہیں, ملک دشمن طاقت کی, جو پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے چوہان صاحب, سوری ٹو انٹرپٹ, مجھے بریک پہ جانا ہوگا, آپ سے اجازت لینی ہوگی. بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ موجود رہے اور آپ بتا رہے تھے کہ کس طرح سے جو ہمارے دشمن ہیں وہ ہماری جڑوں میں رچ بس گئے ہیں اور پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ آپ رول آف لا کی بات کر رہے ہیں. جنہوں نے رول آف لا پہ امپلیمنٹیشن کروانا ہے, سب سے بڑا کوسچن مارک تو انہی پہ لگ جاتا ہے. مجھے ایک بریک پہ جانا ہے, واپس آئیں گے, مزید ٹاپکس ہیں ان پہ بات ہوگی. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. انتہائی افسوسناک خبر لاہور سے. لاہور کا علاقہ ہے کاہنا کچوانا روڈ, جہاں پر بچے پڑھ رہے تھے اکیڈمی میں موجود اور اچانک سے چھت گرتی ہے اور کئی بچے جو ہیں اس ملبے تلے دب جاتے ہیں. ابھی تک کی جو اطلاعات موصول ہو رہی ہیں اس میں 14 ایسے بچے ہیں جو کہ زندگی کی بازی ہار گئے ہیں. اور یہ جو اکیڈمی کی بلڈنگ بتائی جا رہی ہے, یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ صبح کے اوقات میں یہاں پر سکول لگتا ہے, بچے سکول پڑھتے ہیں. آج کل چونکہ چھٹیاں ہیں, ایوننگ میں یہاں پر بچے اسی سکول کی اکیڈمی میں پڑھنے کے لیے آتے ہیں. 8 سال سے لے کر 15 سال کے درمیان ان بچوں کی عمریں بتائی جا رہی ہیں کہ وہاں پر اکیڈمی میں بچے پڑھ رہے تھے. بالائی منزل پہ کوئی کنسٹرکشن کا کام ہو رہا تھا اور اچانک سے زمین بوس ہو گیا وہ تمام کی تمام بلڈنگ, اور گراؤنڈ فلور پہ جو بچے موجود تھے جو پڑھ رہے تھے ان کو جو ہے وہ ملبے تلے وہ دب گئے. ریسکیو آپریشن اس وقت بھی جاری ہے اور وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے انتہائی دکھ کا اظہار کیا گیا ہے, افسوس کا اظہار کیا گیا ہے اور یہ آرڈرز دیے گئے ہیں کہ فوراً سے پہلے وہاں پر زیادہ سے زیادہ ریسکیو عملہ پہنچے اور بچوں کو نکالنے کی کوشش کی جائے کہ اگر کوئی جاں بحق ہو جائے. اسی پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی جاوید اقبال صاحب ہیں, عامر مرزا صاحب ہیں, آپ دونوں سینئر صحافی ہیں. سر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جاوید اقبال صاحب, سر ہمیں یہ بتائیے کہ یہ افسوسناک خبر لاہور سے آئی ہے اور ابھی شام ہی کی خبر ہے کہ بچے ہنسی خوشی گھر سے ٹیوشن پڑھنے گئے ہیں اور اب ان کی جو ہیں وہ میتیں گھروں پہ جائیں گی. بہت شکریہ میڈم, یہ بڑا دکھ والا لمحہ ہے. اس وقت پورا یہ جو خبر ہے پورے پنجاب میں نہیں پورے ملک میں پھیل چکی ہے جنگل میں آگ کی طرح, اور یہ بہت افسوسناک واقعہ نہیں, یہ پورا سانحہ ہے. صحیح. اور یہ سوالیہ نشان ہے پنجاب حکومت پہ, محکمہ ایجوکیشن پر, ان کی کارکردگی پر, اور خصوصاً جو لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹیز ہیں, جو کارپوریشن ہیں, جو ہاؤسنگ کے ڈپارٹمنٹ ہیں, جو نقشے پاس کرتے ہیں, جو انہوں نے ابھی حال ہی میں, پہلے میں یہ بتا دوں کہ یہ سانحہ ہوا کیسے. آج اچانک حسب معمول وہاں پہ بچے پڑھنے کے لیے ٹیوشن سینٹر ہے. ابھی سامنے آئی تھی ڈی اے جی لاہور کی بات, تو عامر مرزا صاحب بتائیں گے. ابھی انفارمیشن منسٹر صاحبہ میدان میں آئیں, انہوں نے میڈیا ٹاک کی اور کتنے افسوس کی بات ہے کہ سوائے رونے کے یا افسوس کرنے کو انہوں نے کہا جی کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں یہاں پہ کوئی اکیڈمی ہے, ہمیں تو پتہ ہی نہیں یہاں پہ کوئی سکول ہے, ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہ یہاں پہ کوئی ٹیوشن سینٹر ہے, ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ وہاں پہ کوئی عمارت ایسی مخدوش ہے. دیکھیں یہ بڑا افسوسناک واقعہ ہے. اب تک کی اطلاعات یہ ہیں کہ اس کے مالک کو گرفتار کر لیا گیا ہے, جو رینٹر ہے اس کو بھی گرفتار کر, لیکن گرفتاری جو ہے وہ نیم البدن نہیں ہو سکتی, بالکل نہیں ہو سکتی. اچھا یہ بچوں, اب سب سے افسوسناک بات یہ ہے کہ 14 سے 16 بچوں کی اب تک کی جو اموات ہے وہ ہو چکی ہے, دم گھٹنے سے, ملبے کے نیچے آنے سے. لیکن بتایا جا رہا ہے کہ 60 سے 70 بچے روزانہ وہاں پہ دوپہر کے بعد چھٹیاں ہیں چونکہ تو ٹیوشن پڑھتے تھے, آج بھی وہ حسب معمول گئے اور یہ سانحہ رونما ہو گیا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جو قریبی ہسپتال تھا, جو کانا نو کا بنیادی مرکز صحت تھا, ایک ماڈل اس کو قرار دیا گیا ہے,
وہاں پہ ڈاکٹر تک نہیں تھے. وہاں پہ بچوں کی سانس روانہ کرنے کے لیے وہاں جو صحافی کوریج کے لیے موجود تھے وہ بتا رہے تھے کہ آکسیجن کے سلنڈر ختم ہو چکے تھے, وہاں پہ ادویات نہیں تھی, کہرام بچا ہوا تھا, مائیں رو رہی تھیں, بلک رہی تھی, ان کے بچوں کو سانس نہیں آ رہی تھی. اور افسوسناک بات یہ ہے کہ ہم نے ہر سال, اس سال جب یہ سال کا آغاز ہونا تھا موسم گرما کا, تو برساتی مینڈکوں کی طرح یہ ہاؤسنگ والے, یہ ایل ڈی اے والے, یہ میٹروپولیٹن والے, یہ ڈی سی والے, یہ کمشنر والے, یہ باہر آتے ہیں صرف جیسے مینڈک آتے ہیں نا برسات میں, ایسے جیسے یہ گرمیاں شروع ہوتی ہیں تو یہ آ جاتے ہیں. انہوں نے 348 عمارتوں کو مخدوش قرار اور خطرناک قرار دیا, جن میں اگر میں اقبال ٹاؤن اور نشتر ٹاؤن کی بات کروں تو یہ بھی عمارت شامل تھی. اس کو کیوں نہ انہیں, وہ کہتی ہیں محترمہ کس حساب سے کہتی ہیں کہ یہ تو رجسٹرڈ ہی نہیں تھا. بھئی آپ کا محکمہ تعلیم کہاں سویا ہوا تھا صحیح اقبال صاحب رجسٹریشن کرتا ہے. اقبال صاحب یہ جو رجسٹریشن کی بات کر رہے ہیں, یقینی طور پر مرزا صاحب آپ کی طرف آؤں گی, ہم لوگ سانحات کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں. وہ سلنڈر پھٹے گا تو ہمیں پتا چلے گا کہ دکان رجسٹرڈ نہیں تھی, دکان انلیگل تھی. کون سا محلہ ہے, کون سا اسکول ہے جہاں پر, مطلب کون سا علاقہ ہے جہاں پر کوئی اسکول نہیں ہے, جہاں پہ اکیڈمی نہیں بنی, کس نے ان کو رجسٹریشن دی, کس نے این او سی دیا, کس نے اجازت دی. عمارت دیکھیے, وہ دیکھنے میں لگ رہا ہے کہ اس کی کیا حالت ہوگی, اور وہاں پہ بچے پڑھ رہے ہیں. سدرا آپ کو میں ایک چیز کلیئر کروں کہ لاہور شہر میں کوئی ہزاروں کی تعداد میں اکیڈمیز اور ٹیوشن سینٹرز ہیں جو رجسٹرڈ ہی نہیں ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی جو متعلقہ ڈپارٹمنٹ ہے ایجوکیشن کا محکمہ, ان کے علم میں ہے کس گلی میں, کس محلے میں, کس گھر میں کوئی پرائیویٹ ٹیوشن سینٹر کھول کے بیٹھا ہوا ہے. بالکل پتہ. وہ اگر وہاں پر کسی کاروائی کے لیے جاتے بھی ہیں تو وہاں سے اپنے معاملات سیٹ کر کے وہ واپس آ جاتے ہیں. وہ نہیں دیکھتے کہ ان کو رجسٹرڈ کرنا ہے, رول اینڈ ریگولیشن وہ فالو کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. یہ ہمارا کوئی ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ اس چیز پر نہیں آتا. اب اس واقعے کی میں آپ کو بات کروں, یہ جو واقعہ جہاں پر ہوا ہے جس بلڈنگ میں, یہ ایک سنگل سٹوری بلڈنگ تھی اور اس کی چھت کے اوپر جو تھی وہ مٹی ڈلوا رہے تھے وہ, اور اس کام کے دوران ہی جو ہے نیچے انہوں نے کلاس بھی شروع کی ہوئی تھی. اسی محلے کے کوئی 30 سے 35 ٹوٹل کوئی 33 بچے اور بچیاں بتائے جا رہے ہیں چھوٹے چھوٹے, جو محلے کے سارے چھوٹی کلاسز میں تھے, وہ وہاں پر ٹیوشن پڑھنے ڈیلی جاتے تھے اور اس وقت بھی وہ وہاں پر ٹیوشن پڑھ رہے تھے. اب اوپر مٹی جو ڈال رہے تھے وہ شاید مٹی انہوں نے زیادہ ڈال دی, جو نیچے ٹی آر گارڈر تھے وہ اس کا وزن برداشت نہیں کر سکے. اس کا مطلب ہے کہ وہ عمارت ٹھیک نہیں تھی, وہ خطرناک تھی. اس کو ٹھیک کرنے کے لیے ہی کوئی مٹی یا اس کو پکا کرنے کے لیے کچھ کام ہو رہا تھا, اور آپ نے جو ہے وہ بچوں کو بھی بٹھایا ہوا تھا. ایسے ہی بالکل اسی طرح ہے, اور یہ غفلت کے مجرمانہ غفلت ہے یہ. اب جو ڈی آئی جی لاہور فیصل کامران ہے, انہوں نے بتایا ہے کہ 5 لوگوں کو انہوں نے حراست میں لیا ہے جو اس واقعے کے ذمہ دار گردانے گئے ہیں یا جن کی مجرمانہ غفلت جو ہے وہ پائی گئی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب میڈم مریم نواز نے حسب روایت جو اس طرح سے ماضی میں ہوتا آیا ہے اس قسم کے واقعات پہ انہوں نے بھی نوٹس لیا اور رپورٹ بھی طلب کی ہے, اور واقعے کے ذمہ داروں کو کیفرے کردار تک پہنچانے کا ادا بھی کیا ہے انہوں نے. ٹھیک ہے اقبال صاحب, مجھے یہ بتائیے سر, انہوں نے کہا جی 5 لوگ ہیں جن کو ذمہ دار قرار دے دیا ہے, ایل ڈی اے ذمہ دار نہیں, سویا ہوا ہے. منسٹر ایجوکیشن جو کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی کسی اسکول میں کوئی سمر کیمپ نہیں لگے گا, ہم اجازت نہیں دے رہے. اکیڈمیز چل رہی ہیں, انہیں اسکولوں میں اکیڈمیز چل رہی ہیں, لیکن ان کو یہ پتہ ہے کہ ٹیچر جو ہیں وہ پنکھے اتار کے لے جاتے ہیں, ان کو یہ نہیں پتا کہ بچے کہاں کہاں مر رہے ہیں. کیا وہ ذمہ دار نہیں ہے؟ شکریہ. جیسا کہ ابھی عامر مرزا صاحب نے ایک نشاندہی جن کو تنخواہیں اس چیز کی دی جاتی ہیں کہ آپ نے بھائی ان چیزوں کو چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے. جیسا کہ عامر مرزا صاحب نے کہا کہ گلی گلی مکتب خانے کھلے ہیں, بالکل کھلے, اور یہ بچوں کو جو ہے وہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ ایسے 10 پڑھے ہوئے 8 پڑھے ہوئے اکیڈمی میں ٹیچر رکھے ہوئے ہیں چھوٹے چھوٹے بچوں کا جو مستقبل تباہ کر رہے ہیں. یہ سارا کچھ نوٹس میں ہے حکومت کے بھی اور محکمہ سکولز کے بھی. محکمہ سکولز میں اور کالجز میں ایک باقاعدہ ایک رجسٹریشن ڈپارٹمنٹ ہے جس کا کام ہے گلی محلوں میں کھلے ہوئے تمام اداروں کو رجسٹر کرنا. اور یہ متحد ہیں منسٹر, اس منسٹر کے جو کہتا ہے کہ ہمارا ٹیچر چور ہے. تو سر نکالے نہ ان کے خلاف پرچے کریں کہ بھئی آپ کی ذمہ داری تھی. اب دیکھیں کہ وہ وہاں پہ دہاڑیاں لگاتے ہیں چلے جاتے ہیں. اس کا ایل ڈی اے ذمہ دار ہے جس نے اس کا نقشہ نہیں پاس کیا. اس کا ٹاؤن ذمہ دار ہے, ٹاؤن جو ٹاؤن ایڈمنسٹریشن ہے
इकबाल टाउन और नश्तर टाउन इनका दरमियानी एरिया है, ये दोनों जिम्मेदार हैं। वापस आते हैं, हमारे साथ एक गेस्ट मौजूद है, फारूक अहमद साहब हमारे साथ मौजूद है, रेस्क्यू 1112 के आप पब्लिक रिलेशंस ऑफिसर हैं। फारूक साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया है। सर इस वक्त बताइएगा क्या सूरत हाल है, कितनी डेड बॉडीज बच्चों की मिल गई हैं, कितने जख्मी हैं और रेस्क्यू ऑपरेशन कहां तक पहुंचा है? देखिए, रेस्क्यू को जो इस बिल्डिंग कोलैप्स की कॉल आई है ये 4:45 बजे आई थी। सही। और हमारी जो करीबी तरीन गाड़ी थी उसने वहां पे रिस्पॉन्स किया। तो मुझे एको आ रही है बहुत ज्यादा, इसको जरा कम कीजिएगा। तो जब हमारी पहली टीम ने वहां पे रिस्पॉन्ड किया तो वहां की जो सिचुएशन थी वो वर्स्ट थी। एक छोटा सा कमरा जो हार्डली 16 बाई 16 का था और उसके अंदर जो बच्चे हैं जिनकी मोस्टली बच्चों की उम्र 12, 14 और इवन 10 साल के बच्चे जो थे, और इसने एक कंजस्टेड जगह के ऊपर टीआरएन गार्डर और मिट्टी और सारी चीजें जब गिरी हैं तो इतनी कम सिन बच्चे जो होते हैं उनकी रेजिस्टेंस भी उसी लेवल की होती है। तो हमने यहाँ पे जो मोस्टली बच्चों को शिफ्ट किया है वो मोस्टली बच्चों को हमने पल्सलेस शिफ्ट किया। तो रेस्क्यू उस वक्त तक किसी भी बच्चे की डेथ को डिक्लेयर नहीं करता जब तक हम उनका सीपीआर करने के बाद मेडिकल ऑफिसर उसको इंश्योर ना कर ले। तो बहरहाल अभी मेरे पास यहाँ पे जो सीन है, सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल हो चुका है, साइट मुकम्मल क्लियर है, सिर्फ कुछ हैजर्ड्स आइडेंटिफिकेशन है कि साथ वाला अगर कोई गिर ना जाए। ये बिल्कुल एक छोटा सा एरिया है और 20 लोगों को हमने यहाँ से रेस्क्यू किया है और हमारे पास न्यूज है कि 10 के करीब लोगों की डेथ कंफर्म हो गई है और कुछ और बच्चे भी हैं जिनकी हालत बड़ी नागुफ्ता बे है और ये कैजुअलिटीज बढ़ सकती हैं। ये एक अफसोसनाक खबर है और खास तौर पे उन वालिदैन के लिए जिनको के बच्चे आज पढ़ने के लिए आए थे। रेस्क्यू ने अपना ऑपरेशन 1 घंटे के अंदर अंदर मुकम्मल कर लिया है। अब ये सारे के सारे बच्चे हॉस्पिटल शिफ्ट हो चुके हैं और उनका वहाँ पे ट्रीटमेंट जारी है और जो भी वहाँ पे डेथ टोल है, लाइफ टोल है, वहाँ से अपडेट किया जाएगा। फारूक अहमद साहब, सर मुझे ये बताइएगा कि कौन से अस्पताल में बच्चों को शिफ्ट किया गया है और सिर्फ बच्चे ही हैं कैजुअलिटीज में, जख्मियों में, या फिर वहाँ पे मौजूद असातिज़ा या फिर जो इंतजामी अमला मौजूद होता है वो भी है? मेरे पास एक इब्तदाई इंफॉर्मेशन ये है कि 17 साल की एक बड़ी शायद टीचर भी है, लेकिन इन सारी बातों के मुतालिक मैं अभी ये बात नहीं कर सकता। देखिए, ये सारे के सारा जो डाटा है ना, हमारा जो सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी होती है लोगों को शिफ्ट करना होता है। तो लोगों को सबको शिफ्ट किया जा चुका है, साइट क्लियर हो गई है, लेकिन ज्यादातर जो बच्चे थे वो जख्मी और पल्सलेस और हमने उन्हें इंजर्ड हालत में यहाँ से शिफ्ट किया। अब जो मजीद डिटेल है आधे पौने घंटे तक हम लिस्ट शेयर कर देंगे। फारूक साहब, कौन से हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया है? कान्हा का करीबी अस्पताल है कोई क्या? देखिए, पहला जो करीबी था वो THQ कान्हा था और उसके बाद एम्बुलेंसेज रेफरल के लिए मौजूद है। अगर किसी भी जगह पे कोई एडवांस ट्रीटमेंट के लिए, एडवांस केयर के लिए किसी भी हॉस्पिटल लेके जाना पड़े तो रेस्क्यू की एम्बुलेंसेज वहाँ पे मौजूद हैं, स्टैंड बाय हैं और बच्चों की केयर में किसी भी सूरत में कोई कमी या किसी भी हवाले से वो नहीं की जाएगी। हमारी ये पूरी कोशिश है कि जो चोट इब्तदाई लगनी थी, जो इब्तदाई डालमा होना था वो तो हो गया, लेकिन जिन बच्चों को रेस्क्यू किया गया है उनमें से मैक्सिमम लोगों को सर्वाइवल दी जा सके और उनको बचाया जा सके। ठीक। फारूक साहब, सिर्फ बच्चे बच्चियां दोनों ही हैं? देखिए, मेरे पास अभी लिस्ट डिटेल आ जाएगी ना तो हम आपको बता देंगे कि इनकी एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन क्या है, लेकिन इसमें मौजूद तादाद जो है उस पर मैं किस तरह बाइफरकेट नहीं करके दे सकता। मैं अभी लिस्ट भी नहीं देख पाया, मुझे इतनी कॉल्स पे कॉल्स आ रही हैं। सही। साइट को सर क्लियर कर दिया गया है, ऑपरेशन मुकम्मल हो गया है, रेस्क्यू ऑपरेशन? जी बिल्कुल ऐसे ही है, साइट क्लियर है और ऑपरेशन मुकम्मल। ठीक है सर, हमें बिल्डिंग के बारे में थोड़ा सा बताइए कि आपने बताया कि सिर्फ एक कमरा है, क्या वो पूरी बिल्डिंग गिरी है या फिर एक कमरे की छत गिरी है? देखिए, ये 3 मरले का छोटा सा घर है, ये कोई बिल्डिंग नहीं है और इसमें कोई 15 बाई 15 का कमरा हो सकता है, हार्डली 15 बाई 15। सारे के सारा ये ट्यूशन सेंटर वहां पे था। मैडम, मुझे अगर आप माजरत करें, कबूल करें और मेरी कॉल ड्रॉप कर दें, मैं 1-2 काम करना चाहता हूँ यहाँ पे साइट पे। जी ठीक है। फारूक अहमद साहब, बहुत शुक्रिया, आपने इतना टाइम दिया, क्योंकि ऑब्वियसली रेस्क्यू ऑपरेशन भी जारी है, हम बिल्कुल नहीं खलल डालना चाहेंगे। बीच में वापस आपकी तरफ आऊंगी जावेद इकबाल साहब। मैं जानना चाह रही थी, ऑब्वियसली वो एक सरकारी मुलाजिम है, वो इन्फॉर्मेशन देते हुए भी उनको बहुत सारे SOPs का ख्याल रखना था। मैं अभी उनसे ये जानना चाह रही थी कि वहाँ पर क्या कोई एजुकेशन से रिलेटेड लोग पहुँचे हैं, जिम्मेदारान पहुँचे हैं, LDA के कोई लोग पहुँचे हैं या फिर सरकारी इदारों के, क्योंकि एकदम से फिर आपको पता है सब अफसर जो हैं वो हाज़िरी लगवाने पहुँचते हैं। देखें, हाज़िरी नेमुल बदल नहीं है,
اب ایجوکیشن کا اب تک کی ہماری جو اطلاعات ہیں، عامر مرزا صاحب بھی اس کی تصدیق کریں گے، ابھی تک جنہوں نے اسکول کو رجسٹرڈ کرنا ہے یا ریکارڈ دینا ہے، ایجوکیشن کا کوئی بندہ وہاں پہ موجود نہیں ہے، ایل ڈی اے کی ٹیم کوئی موجود نہیں ہے، صرف میٹروپولیٹن کارپوریشن جو اور ٹاؤن کا عملہ ہے وہ وہاں پہ پہنچا ہے، اور جگہ اتنی تنگ ہے کہ دیکھیں ریسکیو نے ایک چھت گری اور ایک کمرے کی، یہ بات ان کی سچ ہے فاروق صاحب کی، لیکن یہ ان کی انفارمیشن درست نہیں ہے کہ 10 بندے جو ہیں وہ ابھی تک بچے جو ہیں وہ اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں، لیکن ان کی تعداد ڈی اے جی بھی یہ کنفرم کر رہے تھے، محکمہ ہیلتھ کے جو ذرائع ہیں وہ بھی یہ بتا رہے تھے کہ 14 کے قریب ہو چکی ہے، لیکن یہ لسٹ صدرہ میں شیئر کر دوں بچوں کی، مرزا صاحب بالکل بتائیے، یہ جو میرے پاس لسٹ آئی ہے اس میں ایک بچہ ہے عبداللہ ولد مصطفیٰ، اس کی 8 سال عمر ہے، ایک بچہ سلمان ولد وسیم ہے، اس کی بھی 8 سال عمر ہے، عروج دختر مصطفیٰ ہے، یہ 9 سال عمر ہے اس کی، منور ولد فاروق ہے 8 سال عمر ہے، تشیبہ دختر شہزادہ اس کی 7 سال عمر ہے بچی کی، فواد ولد محمد عابد ہے اس کی 8 سال عمر ہے، ایمان فاطمہ ہے 11 سال عمر ہے، ختیجہ ہے اس کی 12 سال عمر ہے، ارتضیٰ کی 4 سال عمر ہے، رمشہ ہے 6 سال کی، علی ہے 6 سال عمر ہے اس کی، ارہم کی 8 سال عمر ہے، دعا کی 7 سال عمر ہے، اور ایک عبداللہ 7 سال عمر ہے۔ یہ لسٹ جو ابھی سامنے آئی ہے، بچے جو ہیں سارے کے سارے کوئی پہلی کلاس کا ہے، کوئی تیسری چوتھی کا ہے، یہ میرا خیال ہے۔ اور اب دیکھیں نا کہ جو 17 سال کی ٹیچر ہے وہ انڈر میٹرک ہو گئی یا میٹرک، بچی چھوٹی ہے نا، کم عمر ہے 18 سال سے کم۔ اب نہیں سوال یہ پیدا ہوتا ہے، میں جیسا شروع میں کہا تھا کہ یہ سوالیہ نشان ہے، یہ ہماری پنجاب حکومت کی کارکردگی کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ جب یہاں پہ طوفان آ جاتے ہیں وہ تو قدرت کی طرف سے ہیں، 600 بندہ جعلی ادویات کھا کے مر جاتا ہے اور تباہی آ جاتی ہے، چھتیں گر جاتی ہیں، پھر ہمیں یاد آتا ہے کہ ہم نے تو اس کو دیکھنا تھا۔ اب جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ اس وقت 348 عمارتوں کو ہم مخدوش قرار دے چکے ہیں، اس میں 128 عمارتیں انتہائی خطرناک ہیں، ان میں سے جو ٹاؤن نے ڈیٹا ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ڈی سی کو دیا تھا، چونکہ ڈی سی اس وقت ایڈمنسٹریٹر ہے لاہور کا، جو اس کو دیا تھا اس میں یہ کانا کی 22 عمارتیں شامل ہیں جو مخدوش تھیں، ہو سکتا ہے ان میں سے یہ بدقسمت عمارت بھی ہو اس میں جو انہوں نے ریکارڈ دیا ہو، لیکن اس کا ذمہ دار محکمہ ایجوکیشن بھی ہے کہ ان کی آنکھ کے نیچے وہ جاتے ہیں، دہاڑیاں لگا کے آ جاتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں جی رجسٹرڈ نہیں ہے، ہماری منسٹر انفارمیشن کہتی ہے رجسٹر، بھائی کیوں نہیں رجسٹرڈ؟ کہاں ہے آپ کا جو لاکھوں روپیہ کروڑوں روپیہ ماہانہ وہ ڈپارٹمنٹ ایجوکیشن تنخواہیں لے رہا ہے، وہ کہاں ہے؟ انہوں نے کیوں نہیں رجسٹرڈ کیا؟ اور میں دعوے سے کہتا ہوں کہ ضرور وہاں دہاڑیاں لگی ہوں گی اور سروے ہوئے ہوں گے، پیسے لے کے آگے رجسٹرڈ نہیں کیا، اگر رجسٹرڈ بھی کیا ہے تو ایک کمرے کو کیسے انہوں نے اکیڈمی رجسٹر کر دیا؟ تو یہ اب چیف منسٹر صاحبہ کا بھی بیان آ گیا کہ سخت کاروائی ہوگی، کر دیں معطل سب کو۔ مرزا صاحب یہ جو سخت کاروائی ہوتی ہے اس طرح کے جب ایونٹس اس طرح کے ہو جاتے ہیں، مجھے یہ بتائیے کہ کیا مقدمہ ہو سکتا ہے؟ کیا ریاست کی مدعیت میں مقدمہ ہوتا ہے یا پھر کوئی مدعی بنے گا؟ نارمل پروسیڈنگ کیا ہوتی ہے اس میں؟ سدرا دیکھیں کیجوالٹیز زیادہ ہیں، 14 بچے، مطلب بیچ میں کچھ میرے خیال سے کوئی بہن بھائی بھی مرنے والوں میں شامل ہیں، لیکن پھر بھی اگر آپ ایک محتاط اندازے میں کوئی 10 ایک فیملیز تو اس میں انوالو ہیں جن کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ اب ان میں سے کسی ایک کا مدعی بننا یا باقی سب کا کسی ایک پر اکتفا کرنا، اس پر اعتماد کرنا، وہ سمجھ سے بالا تر ہے۔ میرے خیال سے اس کیس میں ریاست جو ہے وہی مدعی بنے گی، اس کی طرف سے ہی ایف آئی آر درج کی جائے گی، اور جو دفعات اس میں لگائی جائیں گی وہ مجرمانہ غفلت کی ہوں گی، 322 بھی ہو سکتی ہے، 319 ہے، 148 149 ہے، تو جو دفعات اس طرح کی بنتی ہیں وہ ساری اس میں ایڈ کی جائیں گی اور ریاست کی مدعیت میں یہ ایف آئی آر درج ہوگی، میں بھی پاسبل یہی ہے۔ اچھا مرزا صاحب، یہ آپ کے پاس جو انفارمیشن آئی ہے اگر آپ کو معلوم ہے ضرور شیئر کیجئے کہ یہ ہمارے ہاں رواج ہے کہ گھروں میں کوئی بھی بہن ہے، باجی ہے، وہ محلے کے بچوں کو ٹیوشن پڑھا رہی ہے اور سارے بچے کیا اس طرح کا کوئی یہ معاملہ تھا کہ گھر میں ہی ٹیوشن سینٹر تھا، یا پھر یہ باقاعدہ جس طرح سے بلڈنگز میں ٹیوشن سینٹرز اکیڈمیز بنی ہوئی ہوتی ہے یہ ویسا کوئی معاملہ تھا؟ ابھی تک نا یہ کلیئر نہیں ہوا کہ وہ بچی جو ٹیچر تھی وہ خود سے پڑھا رہی تھی یا اس نے رینٹ آؤٹ لی ہوئی تھی، لیکن جو اطلاع آ رہی ہے وہ یہی ہے کہ اس نے کوئی رینٹ آؤٹ کرائے پر لی ہوئی تھی جگہ، اور وہاں پر محلے کے سارے بچے جو تھے وہ پڑھنے کے لیے جاتے تھے۔ ٹوٹل کوئی 33 کا فگر بتا رہے ہیں کہ جس طرح یہ انسیڈنٹ ہوا ہے 33 بچے وہاں پر اس کمرے میں موجود تھے، اور
چھت جب گری ہے تو اس میں کچھ بچے جو مائنر زخمی تھے ان کو فوری طور پر, کیونکہ ایک گلی محلہ علاقہ ہے وہاں پر, جب یہ واقعہ ہوا تو لوگ بہت سارے فوری طور پر وہاں پر اکٹھے ہو گئے اور انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت کئی بچوں کو جو ہے وہ ملبے سے باہر بھی نکالا جو مائنر زخمی تھے. اب جو زیادہ درمیان میں تھے, بیچ میں ملبے کے نیچے ہوئے تھے, ان کو ریسکیو نہیں آ کے باہر نکالا ہے. ابھی جیسے فاروق صاحب بتا رہے تھے کہ انہوں نے 20 بچوں کو وہاں سے ریسکیو کیا ہے, لیکن موسٹلی بچے جو تھے وہ پلس لیس تھے, ان کی موقع پر ہی ڈیتھ ہو چکی ہوئی تھی. تو باقی جو زخمی تھے 6 بچے اور تھے, ان کو انہوں نے طبی امداد کے لیے ہاسپٹل داخل کرایا. تو جو ابھی تک اطلاع ہے وہ یہی ہے کہ شاید جگہ تھی وہ رینٹ آؤٹ پہ تھی اور وہاں پر یہ ایک ٹیوشن سینٹر کھولا ہوا تھا. گلی محلے کے جتنے چھوٹی کلاسز کے بچے ہیں وہ وہاں پر پڑھنے کے لیے جایا کرتے. جاوید صاحب جی اب سب ایکٹیو ہو جائیں گے, اب گلی محلوں میں جو ہے وہ شاید ہو سکتا ہے کوئی پیرا کوئی وہ کر دیں کہ بھائی اب آپ نے یہ بھی سینٹرز بھی بند کرائیں گے. دیکھیں مجھے تو یہی لگ رہا ہے جیسے گورنمنٹ کی ہسٹری ہے کہ مجھے تو یہی لگتا ہے کہ یہ CCD کو کیس دے دیں گے یا پیرا کو دے دیں گے. اب سروے ہوں گے چند دن کے لیے, یہ افراتفری ہوگی, اور جب تک کوئی اور سانحہ ہمارا انتظار کر رہا ہوگا. اگلے سانحے کے آتے ہی اس کو بھول جائیں گے. ابھی آپ دیکھیں نا سدرا, ابھی کتنی پرانی بات ہے, یہ بھاٹی گیٹ میں ایک انسیڈنٹ ہوا تھا, ایک خاتون اپنی بچی کے ساتھ مین ہول میں گری تھی. CM نے نوٹس لیا, آؤٹ آف سٹی تھی CM, واپس آتے ساتھ ہی ایئرپورٹ پہ انہوں نے اجلاس اس کیس کے حوالے سے رکھا اور بہت سخت ریمارکس دیے تھے کہ جتنا مرضی بڑا افسر ہو, جتنا مرضی اہم افسر ہو, جو کوئی بھی ہوگا غفلت کا مرتکب ہوگا اس کو چھوڑا نہیں جائے. جس دن CM نے اجلاس کیا تھا, محرم کے دنوں کی بات ہے, انہوں نے اجلاس میں کہا کہ جتنے شہر میں مین ہول ہیں ان کو بند کیا جائے فوری طور پر. اور ویری نیکسٹ ڈے آپ کے لاہور کا ایک علاقہ ہے غالباً گرین ٹاؤن یا ٹاؤن شپ کا علاقہ ہے, وہاں پر ایک ہول میں بچہ گر کے اس کی ڈیتھ, ٹاؤن شپ میں اس کی بچے کی ڈیتھ ہو گئی تھی. تو یہاں پر تو اب یہ اس پہ ایک فوری طور پر بہت آنیاں جانیاں آپ افسران کی, محکموں کی, لوگوں کی دیکھیں گے. 2 دن 4 دن 5 دن, اس کے بعد آپ کو یہ کہیں ماضی میں نظر ہی نہیں آئے گا کہ اب وہ جب ایک اگلا کوئی انسیڈنٹ ہو جائے گا تو پچھلا سب بھول جائیں گے, اب سب اس طرف دوڑ پڑیں گے. اب دیکھیں مرزا صاحب میری بات سنیں, آپ کہتے ہیں CM نے کیا کچھ نہیں, 1 کروڑ روپیہ دلا دیا اس جنہوں نے, جو ڈاکو تھے, جو ٹھیکیدار تھے, جنہوں نے وہ جن کی وجہ سے ایک ماں بیٹی گئی, CM نے کہا کہ انہیں 1 کروڑ روپیہ دے دو. کیا DC صاحب کو پوچھا گیا؟ کیا کسی کو نہیں پوچھا گیا جاوید صاحب, جو اصل ذمہ دار تھے نہیں پوچھا گیا. اس سارے واقعے میں بھاٹی گیٹ والا واقعہ تھا, صرف ایک SHO جس نے اس خاتون کے خاوند کو ٹارچر کیا تھا, اس کو سسپینڈ کیا تھا, FIR درج ہوئی تھی, لیکن جب انہوں نے پیسے دے دیے اس کے بعد وہ جتنے بھی ملزم ٹھیکیدار تھے وہ سب عدالت سے بری بھی ہو گئے, ان کی جان چھوٹ گئی. اور جو ایک واحد SHO معطل کیا تھا وہ آج بھی پوسٹنگ اس کی ہوئی ہے لاہور شہر میں. تو پھر آپ کہتے ہیں ہوا کر رہے ہیں وہاں پر. اب دیکھیں نا میڈم, مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت لاہور بھرا پڑا ہے, لاہور ہی نہیں پورا پنجاب جعلی اکیڈمیوں سے, چھوٹی چھوٹی اکیڈمیوں سے, چھوٹے چھوٹے سکولوں سے لوگوں نے 2 کمروں کے سکول کرائے پہ لیے ہوئے, اکیڈمی بنائی ہے. صبح سکول ہوتا ہے, شام کو اکیڈمی ہوتی ہیں. سدرا سوری جاوید صاحب کو میں ڈسٹرب کر رہا ہوں, ان کو لٹکانا چاہیے. کرائم رپورٹر میں نا ایک فقرہ کہتا ہوتا ہوں کہ ہم کسی دور میں کہتے تھے کہ منشیات فروشی میں بہت پیسہ ہے, لیکن آج کل تعلیم فروشی میں بہت پیسہ ہے. تعلیم لوگ فروشی دھندا بنا لیا اور کسی کو کوئی خیال نہیں ہے کہ وہ اس ملک کا مستقبل بنانے کے لیے انہوں نے کوئی ادارہ کھولا ہے. انہوں نے بچوں کو پڑھانا ہے, ان کو اچھی ایجوکیشن دینی ہے, ان کو اس قابل کرنا ہے کہ کل کو وہ اس ملک کی باغ دور سنبھالیں. بالکل جاوید صاحب, یہ جو مرزا صاحب بھی بات کر رہے ہیں, آپ بھی کہہ رہے ہیں رجسٹریشن پہ, سر یہاں تو ایک اسکول ہونے کے لیے اس میں ایک پلے گراؤنڈ ہونا, اس کی پراپر جگہ ہونا وہ ضروری ہے, کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. دیکھیں اس کے لیے SOP موجود ہے محکمہ ایجوکیشن کے بعد. رانا سکندر کی جو متحد منسٹری ہے, دونوں منسٹریاں ایجوکیشن کی ان کے پاس ہیں, SOP موجود ہے کہ جو پرائمری سکول ہے اس کے لیے کرائٹیریا کیا ہے, جو مڈل ہے اس کے لیے کیا ہے, اکیڈمی کے لیے کرائٹیریا کیا ہے, ہائی کے لیے گراؤنڈ ہونا بہت ضروری ہے, پلے گراؤنڈ ہونا ضروری ہے. لیکن لاہور میں 99.9% ایسے سکول ہیں ہائر ایجوکیشن پرائیویٹ سیکٹر میں جن کے پاس پلے گراؤنڈ ہی نہیں ہے, جن کے پاس چند ایک کمرے لیے کرائے پہ اور سکول بنا لیا. یہ وائلیشن پنجاب کے اندر ہی نہیں پورے ملک میں ہو رہی ہے. SOPs کی, سکولوں کی جو رجسٹریشن ہے, جن کے لیے جتنا رقبہ درکار ہے, یہ پورے ملک میں اس کی وائلیشن ہو رہی ہے. یہ اس وقت معاملہ سامنے آتا ہے جب کانا جیسا کوئی سانحہ رونما ہو جاتا ہے اور ہمیں انتظار ہوتا ہے
कि कोई सान्या हो, हलचल मचे और जो थोड़ी बहुत ही पूछ प्रतीत हो, जैसे मिर्जा साहब भी कह रहे थे कि SHO मुअत्तल किया उसके बाद वो बहाल हो गया। माँ बेटी की कीमत जो थी, मौत की जान की कीमत 1-1 करोड़ रुपया, वो भी ठेकेदार से दिला दिए। तो हमारे यहाँ कवानीन बनते हैं जिस पर अमल दरामद करने वाला कोई नहीं। सही। एक कानून बनता है, फिर दूसरा बनता है, फिर तीसरा बनता है, फिर गुंडा एक्ट आ जाता है, वो बनता है। तो हुकूमतें अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए कवानीन बनाती हैं, लेकिन उनकी इन्फोर्समेंट नहीं करती, उन पर अमल दरामद नहीं करती, क्योंकि जिन्होंने अमल दरामद करना है वो हुकूमत के ताबे नहीं है। हुकूमत के पास चंद एक लोग होते हैं, 4-5 बीवियाँ और 2-4 बाबू, वो सूबे चलाते हैं, और बाकी जाए जहन्नम में, कोई मरता है मरे, जीता है जाए, किसी को दवाई मिलती है, किसी को इंसाफ मिलता है, नहीं मिलता। हमने डुगडुगी बिजानी है, सियासत करनी है, वोट बैंक बनाना है, तो फिर आगे बढ़ जाना है। मिर्जा साहब, दफात कौन कौन से लग सकते हैं? इसमें आपको बताऊं, गफलत की दफात है 322 है, 319 होती है, 148, 149 है, और इसके अलावा और जो देखेंगे वहाँ पर जो कुछ वो ऐड कर सकते हो इसमें मजीद वो ऐड करेंगे इसमें दफात FIRs में जो भी। सही। और ये बेलेबल होती हैं या बेलेबल होती हैं? असल में तो यहाँ पर अगर किसी की बेल नहीं लेनी तो किसी ने एक 751 की दफा होती है, उसमें भी बेल नहीं लेते। अच्छा। ठीक है, अगर लेनी हो तो 302 कत्ल की दफात है, उसमें भी बेल ले लेते हैं। सही। बेशुमार वाकयात मिसालें हैं, मैं आपके साथ कोट भी कर सकता हूँ उसमें। तो ये सख्ती कुछ दिनों के लिए आनी है। अब होगा ये कि या तो रियासत की तरफ से कुछ माली मुआवजे का ऐलान किया जाएगा, अगर नहीं तो ये लोग जो गिरफ्तार किए गए हैं इनको देखा जाएगा, अगर ये वेल ऑफ हैं, रिच लग नहीं रहा सर, जिस तरह का इलाका है, 3 मरले का घर है, 16x16 का प्रेशर डलवाया जा सकता था अगर ये वेल ऑफ होते। हाँ। ठीक है, कि अगर पता लगे कि ये कुछ भरने चट्टी भर सकते हैं, काबिल है, तो मरने वाले बच्चों को, इनके लवाहिकीन को इनके जरिए को पैसे वो दिलवा सकते हैं, जैसे पार्टी गेट में दिलवाए गए। लेकिन वो नजर कुछ नहीं आ रहा। अल्टीमेटली अगर कोई कड़वा घूंट पीना पड़ा तो वो सरकार को ही पड़ेगा। सिस्टम फेलियर है। सिस्टम फेलियर मर जाती है, उसको अस्पताल में रखा जाता है जब तक और क्या पैसे कमाए जाते हैं कि भाई वो मरी नहीं है। आपका यहाँ पे जितने भी प्राइवेट हॉस्पिटल है ना, ये मेरा ख्याल से इन लोगों से ज्यादा बेहतर वो चोर डाकू हैं जो गन दिखाकर आपको रोड पर लूट लेते हैं, जिनका पता है कि ये हमें लूटने आए हैं। लेकिन ये हॉस्पिटल्स, आपके प्राइवेट हॉस्पिटल्स भरे पड़े हैं, जौहर टाउन चले जाएं, डिफेंस चले जाएं, गुलबर्ग चले जाएं, माल्टोन आ जाए, इकबाल टाउन आ जाए, कहीं भी आप प्राइवेट हॉस्पिटल ले लें, बड़े बड़े नामवर और बड़े बड़े अच्छे तगड़े लोगों के हॉस्पिटल्स हैं जो इनमें स्लीपिंग पार्टनर्स हैं। और डाकुओं से बदतर हाल है उन लोगों का। मैं आपको बताऊं किस तरह से लोगों की बॉडीज को वो डिटेन करते हैं। जब तक आप वहां पर पैसे जमा नहीं करवा सकते, आपको वहां से डेड बॉडी नहीं मिल सकती। बदमाशी उनकी अरूज पर है। आपको गार्ड्स के जरिए टॉर्चर भी करवाते हैं, हॉस्पिटल से बाहर भी निकलवा देते हैं। आपके पास कोई चारा नहीं कि आप जब तक उनकी पेमेंट अदा ना करें, आप वहां से अपने किसी प्यारे की डेड बॉडी भी नहीं ले जा सकते। यहाँ पर जब तक इंसाफ का निजाम कायम नहीं होगा, हम और आप और ये पब्लिक जो है इसी तरह इन मामलात का शिकार होते रहेंगे। आज भी हो रहे हैं, आगे भी होंगे और माजी में भी होते आए हैं। जावेद साहब, गटरों में बच्चों का गिर के मर जाना, इस तरह के वाकयात होना, जगह जगह स्कूल, एकेडमीज और सानहे का इंतजार, सिलेंडर फट जाना, सिस्टम बेहतर हो रहा है। इदारों में रिफॉर्म्स की बात होती है, हर हुकूमत करती है। ये इदारों में रिफॉर्म्स हो रही हैं कि अभी तक हमारे बच्चे जो हैं वो गैर महफूज है। गैर महफूज। अच्छा देखिए, आपने बात अच्छी की है। हमारे पूरी कौम ही गैर महफूज है। देखिए सरगोदा में बच्चियों के साथ क्या हुआ, फैसलाबाद में क्या हुआ, कसूर में क्या हुआ, लाहौर में क्या हुआ, कोयटा में क्या हुआ, चकवाल वाला इंसिडेंट देख लें। चकवाल वाला इंसिडेंट बच्ची चकवाल, कहाँ है कानून? अब कह रही है कि अब कितने दिन हुए हैं? ये सरगोदा वाला इंसिडेंट ले लें आप, जंग वाला ले लें आप इंसिडेंट, ये चकवाल वाला कितने दिन हुए हैं? अब कहीं नजर आ रहा है आपको? आज आपको ये स्कूल वाला इंसिडेंट नजर आ रहा है कि एक स्कूल में जो इंसिडेंट हो गया, 14 बच्चे मर गए हैं। ये 2 दिन 4 दिन इस पर बात होगी, कोई नया इंसिडेंट आ जाएगा सामने, उसके बाद उसको भी भूल जाएगा। फिक्स करना पड़ेगा। सही। अब इस वक्त बल्दियाती सिस्टम मौजूद नहीं है, लेकिन उसकी जगह लाहौर का जो एडमिनिस्ट्रेटर है वो डिप्टी कमिश्नर और कमिश्नर के पास अजाफी होते हैं। करे ना फिक्स उनको, चीफ मिनिस्टर करे ना, वो पहले ये नजर रखेंगे ना साहब ने ब्यूरोक्रेट को ब्यूरोक्रेट क्यों लिखा, वो करे ना सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट या मिनिस्टर असल में अलमिया पता क्या है, अब जो मौजूदा दौर है करते हैं, इस मौजूदा दौर में काम को फिक्स किया जाए। इस मौजूदा दौर में आजमाइश सिर्फ पब्लिक के लिए,
जितने सरकारी लोग हैं वो किसी भी डिपार्टमेंट के ले लें, उन सब से जो हमारे अपना हुकूमत कह लें या हुकूमती लोग हैं या दूसरे जो लोग हैं हमारे, उन्होंने अपनी मर्जी के काम इनसे लिए हुए हैं, उन्होंने जुल्म ज्यादतियां भरपूर करवाई हुई हैं। अब उनके खिलाफ कार्रवाइयां किस तरह करेंगे? अब मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दे दूं कि सीसीडी क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट ले लें, उसमें आप किसी भी अफसर को बेशुमार एनकाउंटर जो है वो अपना मुतनाज़े जो है वो सामने आए, लेकिन आप उसमें किसी को फिक्स नहीं कर सकते। अगर आप किसी को फिक्स करेंगे, जिसको फिक्स करेंगे वो बाहर आके चीखेगा, चिल्लाएगा मेरे से ये कुछ करवाया आपने। तो इसलिए आप किसके साथ खिलाफ कार्रवाई करेंगे, किसको फिक्स करेंगे? मुझे ये बताइए, आप जब स्कूल गए, एकेडमी कब गए, ट्यूशन सेंटर एकेडमी? यहाँ पर अपना जब इंसिडेंट हुआ है उसके कोई तकरीबन को 1 घंटे 1.5 घंटे बाद वहाँ पर। नहीं, मैं आपके बचपन की बात पूछ रही हूँ। बचपन में तो हमने जाहिर बात है जब अपना 4th क्लास में 5th क्लास में हम स्कूल एकेडमी में जाया करते थे इवनिंग में वहाँ पर। लेकिन आप गए सर एकेडमी ट्यूशन? क्योंकि मैं नहीं गई, मैंने ये सिस्टम बहुत कम देखा है। लेकिन अब क्या निज़ाम तालीम इतना हमारा जो है वो नाकिस हो चुका है कि हम लोगों का दूसरी तीसरी का बच्चा भी जो है वो स्कूल वाले कुछ नहीं पढ़ा रहे, उसने सब कुछ ट्यूशन में करना है। हम तो बहुत कम इदारे हैं, बहुत कम स्कूल है जहाँ पर ट्यूशन की जरूरत जो है वो नहीं पड़ती, बहुत कम इदारे हैं, वो गिनती पे 1-2 इदारे होंगे जहाँ पर ट्यूशन की जरूरत ना पड़ती हो। लेकिन मोस्टली आप किसी भी अच्छे से अच्छे स्कूल में चले जाएं, आपको ट्यूशन की जरूरत जरूर होती है, और स्कूल से ज्यादा ट्यूशन में फीस जो है वो लोग लेते हैं, वहाँ ज्यादा पैसे भरने पड़ते हैं लोगों को, डबल फीस। अब स्कूल का क्योंकि एक लेबल है, वहां से उन्होंने बच्चों ने पढ़ना है, वहां से सर्टिफिकेट लेना है, वो मजबूरी है उनकी, लेकिन उस लेबल जो है स्कूल का उसको कायम रखने के लिए आपको ट्यूशन भी जरूरी है। और मोस्टली ट्यूशन जो है ना वो आप देखें ट्यूटर जो है वो उसी स्कूल के होते हैं, वो स्कूल में नहीं पढ़ाएंगे, वो अलग से कारोबार है, वो आपको ट्यूशन पढ़ाएंगे इवनिंग में, और 20-20, 25-25 हज़ार रुपया एक सब्जेक्ट की फीस लेते हैं वो लोग, ठीक है। तो और ये फीस अलग है, स्कूल की फीस अलग भरनी है। शॉर्टली आंसर कीजिएगा, कुछ कहना चाह रहे हैं आप? जी, मैंने यही अर्ज करना है कि तलीम आज कारोबार बन गई है, जिसकी वजह गवर्नमेंट की नाकस पॉलिसियाँ और मारदार है। देखें, आपने बात की एकेडमियों की कि आप पढ़े नहीं पढ़े, हमारे उस वक्त तो कोई एकेडमी नहीं थी, लेकिन उस वक्त जर्नैल भी बनते थे, जज भी बनते थे, और आज बिकते हैं ये सारे ओहदे। देखिए, आसम मंदीर साहब का एक मैंने इंटरव्यू सुना था, वो कहता मैं एकेडमी नहीं गया, मैंने 2 चीफ जस्टिस से रिटायर उनके इंटरव्यू किए, उन्होंने कहा जी हम एकेडमी नहीं किए, हम तो घर के गाँव के टाट से पढ़ के आए। लेकिन देखें, जो महकमा तलीम है, जो एजुकेशन का सिस्टम है, ये तबाह हो गया, और तबाह हुआ है इस तरह के जो लूले लंगड़े आप वजीर बना देते हैं, जो उस्ताद को चोर कहते हैं और ख़ुद चोरियाँ रोक नहीं पाते और किसी को फिक्स नहीं करते। ये बच्चा जो है, ये बच्चे जो हैं, ये हमारे बच्चे हैं, कौम के ममार हैं। जब बच्चे ही नहीं रहेंगे तो बड़े कैसे होंगे, मुल्क का मुस्तकबिल कैसे संवरेगा? अब उन माओं को पूछो जिनको अब थोड़ी देर बाद उनके बच्चों की माजरत के साथ बोली लगने वाली है कि वो कब्रों में उतर जाएंगे, और हम वजीर से अब तक चले भी गए होंगे वजीर तलीम या कोई और चीफ मिनिस्टर का नुमाइंदा कि हम आपकी ये मुआशरे को संवारने के लिए तलीम बहुत जरूरी है। किसी भी मुआशरे की तरक्की जो है ना वो पढ़ाई लिखाई पे बच्चे तालीम अच्छी हासिल करेंगे तो वो आगे बढ़ेंगे। लेकिन ये हमारे सिस्टम ना, हमारे जो हुक्मरान बैठे हुए हैं, इन लोगों की भी मजबूरी है सिस्टम में बैठने के लिए, इनको इंटरनेशनल जो रूल्स होते हैं उनको फॉलो करना पड़ता है। बहुत शुक्रिया मिर्ज़ा साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे। जावेद इकबाल साहब, आप बहुत ज़्यादा शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद रहे। यकीनी तौर पर अफसोस किया जा सकता है उन तमाम फैमिली से, उन तमाम ख़ानदानों से जिनका इतना बड़ा नुकसान हो गया और उनके घरों में क़यामत गुजर गई। यकीनी तौर पर मेरे अल्फाज उनके ज़ख्मों को मरहम नहीं रख सकते, लेकिन इससे ज़्यादा हुकूमत को सोचने की ज़रूरत है। मुझे इजाज़त दीजिए, कल के प्रोग्राम में मुलाकात होगी। अल्लाह